हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सबका इस्तकबाल है। आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर 8 गैर अफसानवी नस्र। आज हम अफसाने के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है सवाने निगारी का फ़न। सवाने सानिहा की जमा है और अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लुग़वी माने ज़ाहिर होने वाला, पेश आने वाला, वक़ुआ और माजरा के हैं। आम इस्तेमाल में नापसंदीदा और वहशत अंगेज़ वाक़ये को सानिहा कहा जाता है। याद रहे कि सवाने उमरी और सवाने निगारी की इस्तिलाहात में उससे लुग़वी माने का एतबार किया गया है। इस तरह सवाने उमरी का मतलब है वाक़यात और हयात, हालात ज़िंदगी या ज़िंदगी की सरगुज़श्त जिसमें अच्छे बुरे, नरम गरम, तल्ख़ व शीरीं हर तरह के वाक़यात शामिल हैं। सवाने निगारी से मुराद किसी शख्स की सवाने उमरी, सरगुज़श्त या हालात ज़िंदगी तहरीर करने का नाम है। अंग्रेज़ी अदब में ड्राइडन पहला अदीब है जिसने 1663 में पहली मरतबा सवाने उमरी की तारीफ़ की थी। ड्राइडन के मुताबिक किसी ख़ास शख्स की ज़िंदगी की तारीख़ सवाने उमरी है। जॉनसन के मुताबिक सवाने उमरी बयानिया तहरीर की मुख्तलिफ़ अक़साम में से हैं। ये निहायत शौक़ से पढ़ी जाती हैं और निहायत आसानी के साथ ज़िंदगी के मक़ासिद पर उसका इतलाक़ किया जा सकता है। ज्ञान चंद जैन के मुताबिक इस सवाने में किसी शख्स के हालात ज़िंदगी और शख्सियत के बारे में लिखा जाता है। सवाने उमरी तारीख़ की एक शाख होती है। सवाने निगारी में मौजू को बुनियादी अहमियत हासिल है। सवाने का मौजू इंसान होता है। सवाने का मौजू इंसान होता है। माहिरीन ने सवाने निगारी की अदबी अहमियत को मुतय्यन करने के लिए उसके 3 लवाज़िम की निशानदही की है। नंबर 1 मौजू, नंबर 2 मवाद, नंबर 3 उसलूब। फ़नी एतबार से सवाने में एक तरफ मद्दाही ख्वाह वो कितनी ही मुदल्लल और मरबूत क्यों ना हो, सवाने को बेजान बना देती है, यानी मद्दाही बेजान बना देती है। जॉनसन कहता है कि सवाने निगारी को सच्चाई, वज़ाहत और नफ्सियाती कैफियत पर तवज्जो देना चाहिए। हाली के नज़दीक सवाने निगारी एक इफ़ादी सिन्फ़ है जो असलन और अखलाक़ी मक़ासिद के ताबे है, यानी उसमें असलियत और मक़ासिद के ताबियत होती है। हाली के मुताबिक सवाने उमरी ताज़ियाना इबरत है। इससे सोई हुई पसमानदा कौम की रगे हमीयत बेदार होती है। इससे नेकी की तहरीक पैदा होती है, अच्छाई बुराई में तमीज़ होती है। उसका मुताला बड़े बड़े काम करने पर आमादा करता है। सवाने निगारी का आगाज़ व इर्तिक़ा। सवाने निगारी का आगाज़ व इर्तिक़ा। उर्दू में सवाने निगारी के कुछ धुंधले से ख़त व ख़ाल हैं जिन्हें इस सिन्फ़ के अव्वलीन नक़ूश कहा जा सकता है। दक्कनी मसनवियों और उर्दू शुआरा के तज़किरों में मिलते हैं। उर्दू में सवाने निगारी का आगाज़ हाली से होता है। हाली को उर्दू का पहला जदीद सवाने निगार करार दिया जा सकता है और उनकी तसनीफ़ हयात सादी 1886 को पहली सवाने कहा जा सकता है। उनकी पहली सवाने कहा जा सकता है उनकी तसनीफ़ को। हाली और शिबली के अहद में उर्दू सवाने निगारी। हाली की सवाने निगारी कौन सी हैं? हयात सादी 1886, यादगार गालिब 1886 और 97 1896 और 97 के दरमियान की। हयात जावेद 1901। फिर शिबली की है अल-मामून 1889, सीरत-उन-नोमान 1891,
الفاروق 1898، الغزالی 1902، سوانح مولانا روم 1906، سیرت النبی 1910 پہلی جلد، یعنی علامہ شبلی نعمانی پہلی جلد لکھ پائے تھے کہ ان کی وفات ہو گئی، پھر ان کے مائع ناز شاگرد علامہ سید سلیمان ندوی نے اس کی بقیہ 4 جلدیں مکمل کی۔ یہ 3 کتابیں حالی کی ہیں، اور اس کے بعد المامون اور سیرت النعمان اور الفاروق، الغزالی، سوانح مولانا روم، سیرت النبی، یہ علامہ شبلی نعمانی کی تصنیفات ہیں۔ مرزا حیرت دہلوی نے سیرت محمدیہ لکھی، نورتن اکبری مع سوانح اکبر، نور جہاں بیگم، زیب النساء بیگم، فردوسی، ارسطو اور افلاطون، حیات طیبہ، حیات حمیدیہ، عبدالرزاق کانپوری کی البرامکہ، احمد حسین الہ آبادی کی حیات سعدی، حیات نور الدین مخمور، حیات ذوق، حیات سلطان صلاح الدین، منشی محمد دین فوق کی ڈپٹی نذیر احمد امہات الامہ، افتخار عالم، حیات النذیر 1912، قاضی محمد سلیمان منصور پوری کی رحمۃ للعالمین سیرت کی بہت بہترین کتاب ہے، افضل حسین ثابت کی حیات دبیر۔ عہد حالی اور شبلی کے بعد اردو میں سوانح نگاری، پھر اس کے بعد سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی رحمۃ للعالمین رحمت عالم سیرت پر ہے، حیات امام مالک، سیرت عائشہ، حیات شبلی، سیرت النبی، آخری 4 جلدیں، سیرت النبی کی آخری 4 جلدیں، اور پھر عمر خیام۔ سیرت النبی کی پہلی جلد ان کے استاد علامہ شبلی نعمانی نے لکھی، اور آخر کی 4 جلدیں علامہ سید سلیمان ندوی نے تصنیف کی، اور آخری ہے ان کی عمر خیام۔ علامہ عبدالسلام ندوی کی فقراء اسلام، سیرت عمر بن عبدالعزیز، اقبال کامل، امام رازی۔ حبیب الرحمن خان شیروانی کی ذکر جمیل، نابینائے علماء سلف، تذکرہ بابر، سیرت الصدیق، مولوی اکرام اللہ ندوی کی وقار حیات، رئیس احمد جعفری کی سیرت محمد علی، رند پارسا، حیات محمد علی جناح، اور غلام رسول مہر کی غالب، سیرت سید احمد شہید، شیخ محمد اکرام کی شبلی نامہ اور غالب نامہ، مالک رام کی ذکر غالب 1938 میں شائع ہوئی، قاضی عبدالغفار کی آثار جمال الدین افغانی، آثار ابوالکلام۔ صالح عابد حسین غالب، عبدالماجد دریابادی کی حکیم الامت، محمد علی ذاتی ڈائری کے چند عبدالمجید سالک کی ذکر اقبال، ابو سعید قریشی کی منٹو، ملا واحدی کی سوانح عمری، خواجہ حسن نظامی، معین الدین ندوی کی حیات سلیمان۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔